नाज़रीन, एक मरतबा दोबारा फिर पंजाब के 6 अजला में ताज़ा तरीन सर्वे करवाया गया है। ये सर्वे किसने करवाया और इसमें इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो दोबारा फिर नंबर 1 पे है। मरियम नवाज़, मियां मोहम्मद, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी, इवन के सैयद आसिफ मुनीर साहब भी इस पॉपुलैरिटी को मैच नहीं कर पाए। ये सर्वे किसने और क्यों करवाया, रिपोर्ट शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। मखसूस नशिस्तों का केस है। अदालत ने पहले जो जजेस थे उनके इनहराफ करने, एतराज़ करने के बावजूद बेंच भी बना दिया। अब जब बेंच पे एतराज़ हुआ और जो दूसरी जमातें हैं उनके एतराज़ को भी रफा दफा कर दिया और दोबारा फिर कहा कि जी यही बेंच सुनेगा। इतनी जल्दी में क्यों है ये बेंच, ये जो मखसूस नशिस्तों का केस सुन रहा है? क्या 27वीं आइनी तरमीम का फैसला कर लिया गया है? इमरान खान की रिहाई के बारे में नजम सेठी साहब और भी कई सहाफ़ी उनके र्यूमर्स गर्दिश करते रहे। रिपोर्ट्स किसने फैलाई, ये जो र्यूमर्स किसने फैलाए? इमरान खान की रिहाई को एक मरतबा दोबारा फिर रोक लिया गया है, किसने और क्यों रोका, ये भी रिपोर्ट शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि पंजाब के 6 अजला में ताज़ा तरीन सर्वे के मुताबिक इमरान खान आज भी टॉप लेवल का सियासतदान है। इमरान खान के मुकाबले में अगर हम बात करें तो जो दूसरे और तीसरे नंबर पर आने वाले सियासतदान या पर्सनैलिटीज़ हैं वो इमरान खान से कम अज़ कम 900 गुना नीचे हैं। इट मीन्स दैट कि इमरान खान आज भी पाकिस्तानियों, खुसूसन पंजाबियों के दिलों में धड़कन की तरह धक धक कर रहे हैं। और वो लोग जिन्होंने इमरान खान को 2-2.5 साल से जेल में रखा हुआ है उनके लिए ये एक बड़ा ही मायूस कुन लम्हा है। नाज़रीन, कहा यह जा रहा था या सोचा ये जा रहा था, र्यूमर्स ये गर्दिश कर रहे थे, सोशल मीडिया पे ये अफवाहें फैलाई जा रही थी, बातें बनाई जा रही थी कि हो सकता है कि इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो नीचे चली गई हो। हमारे एक इंतहाई छोटे जहन के दोस्त नजम वली खान साहब, जो कि अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं लेकिन हैं तो वो पेड मुलाजिम है PMLN के, उन्होंने एक दिन एक ना लगाया हुआ था, कंपैरिजन लगाया हुआ था। उन्होंने कहा जी कि एयर वाइस मार्शल औरंगज़ेब या फिर इमरान खान। तो नाज़रीन, ऐसा ही एक सर्वे हमने भी लगाया, हमारा फेसबुक पेज था, तो हमने उसके ऊपर इमरान खान और इमरान खान के मुकाबले में हमने कहा जी कि पाकिस्तान में सबसे जो पॉपुलर पर्सनैलिटी है वो कौन है। हैरत अंगेज़ इंकशाफ, 180 के करीब जो है वो 1 मिनट में कमेंट्स आए और 180 के 80 जो थे वो इमरान खान का ही नाम ले रहे थे। मुझे तो समझ नहीं आती ये कहाँ से लेके आ रहे हैं पॉपुलैरिटी। ये कहते हैं जी फलां बंदा पॉपुलर हो गया, इमरान खान की पॉपुलैरिटी ख़त्म हो गई। इमरान रियाज खान ने भी आज ये इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी कि मैंने भी अपने सोर्सेज से पता करवाया है और जो पंजाब के जो बड़े टॉप लेवल के अजला हैं वहाँ पे इमरान खान की पॉपुलैरिटी आज भी इतनी है। नाज़रीन, हमने भी अपने सोर्सेज से पता करवाया और ये खबर बिल्कुल कन्फर्म निकली। अच्छा, अब हम आ जाते हैं इमरान खान की रिहाई के बारे में। नजम सेठी साहब ने कहा कि जी मुलाकात हुई और फिर बातचीत आगे बढ़ी, उसके अलावा ब्रीफिंग भी दी गई इमरान खान को, लेकिन मैंने आपको बताया था कि कहीं ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है। नाज़रीन, इमरान खान के साथ कल वकला की मुलाकात हुई और फिर उसके बाद इमरान खान का बयान आया। इमरान खान ने वज़ीरिस्तान में होने वाला ड्रोन अटैक और फिर उसके बाद खुजदार में होने वाला धमाका, उसकी मजम्मत की। इमरान खान ने कहा कि ये कीमती जानें हैं। इमरान खान ने मोदी को कंडेम किया। साथ ही साथ इमरान खान ने यह भी कहा कि आसिफ नवाज साहब को चाहिए था, आसिफ मुनीर साहब को ये चाहिए था कि बजाय इसके कि वो फील्ड मार्शल बनते वो बादशाह सलामत ही बन जाते। जिसके जवाब में आज फैसल वाला साहब ने कहा वो बादशाह सलामत ही हैं। बादशाह सलामत की जो महल होते हैं वो बड़े होते हैं और उनके जो जिंदान होते हैं वो छोटे होते हैं। इमरान खान का भी जो कमरा है वो छोटा हो जाए। जावेद चोई साहब ने कहा कि इमरान खान को 15-20 साल तक जेल में रखना चाहिए, इसकी अकल ठिकाने नहीं आई। नाज़रीन, मुझे तो एक बात की समझ नहीं आती कि क्या कोई पर्सनैलिटी क्लैश का या फिर किसी की ज़ाती पसंद या नापसंद का क्या कोई इस तरह का भी आइन या कानून में कोई केस है कि अगर एक बंदा आपको पसंद नहीं करता या एक बंदे को आप अच्छे नहीं लगते तो क्या आप उसको 20 साल जेल में रख सकते हैं? आप मुझे भी काइंडली गाइड कर दें, जावेद चोई साहब भी बता दें और फैसल वाडा साहब भी बता दें। फैसल वाडा साहब की तो उज़्मा बुखारी साहिबा ने जो की है और फिर उज़्मा बुखारी की जो फैसल वाडा साहब ने की है, ये आपस में एक दूसरे को नंगा तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ निज़ाम को भी नंगा कर रहे हैं। नाज़रीन, आज भी आवाम इस चीज़ पे खड़ी है कि पाकिस्तान की फ़ौज ने भारत के ख़िलाफ़ बेहतरीन जंग लड़ी, बट इट डजेंट मीन दैट कि जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो पॉपुलैरिटी है, अवाम में जो मकबूलियत है वो कम हो गई है। आप आज एक छोटा सा जलसा करवा लें और मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा ने एक यूनिवर्सिटी में बच्चों से खिताब कर रही थी। मोहतरमा फरमा रही थी कि जी ये जब जंग हुई तो मस्जिद पे हमला हुआ, कुरान मजीद पे हमला हुआ,
ہمارے لوگ معصوم بچے شہید ہوئے، لیکن اس سے بھی بڑا گناہ 9 مئی والا واقعہ ہے۔ یار واٹ دا ہیل از دس؟ آپ اس قوم کو بیوقوف سمجھتے ہیں، فدو سمجھتے ہیں، آپ اس قوم کو جاہل ہیں کیا یہ؟ ناظرین، آج بھی یہ سوشل میڈیا پہ پرسیپشن قائم کرنے کی، جھوٹی پرسیپشن قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں شاید ہو سکتا ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی میں کوئی کمی آ گئی ہو۔ آپ عمران خان کو جیل میں رکھیں، 15-20 سال رکھیں، 50 سال رکھیں، جب تک زندہ ہے تب تک رکھیں۔ خدا نخواستہ اگر عمران خان کو جیل میں کچھ ہو بھی گیا، عمران خان مرنے کے بعد بھی آپ سے زیادہ پاپولر رہے گا۔ یہ وہی عمران خان ہے جس نے میاں نواز شریف صاحب کی جو سیاست ہے اس کو ارریلیونٹ کر دیا، جس نے شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ کو یس سر نو سر نو سر یس سر میں کنورٹ کر دیا، جس نے محترمہ مریم نواز صاحبہ کی وزارت اعلیٰ کو عمران خان پی ٹی آئی سے باہر ہی نہیں نکلنے دیتا، جو پورے کے پورے وزراء مشرا سارے کے سارے لگے ہوئے ہیں مل کے کہ کسی نہ کسی طرح سے یہ عمران خان کا کرزمہ اور عمران خان کا خوف ختم ہو جائے۔ عمران خان آج بھی صرف ایک خبر چھوٹی سی خبر آتی ہے، عمران خان نے بات چیت کا اندیا دے دیا، عمران خان نے ڈائیلاگز کا اندیا دے دیا، اور جس دن دوسری جانب سے یہ خبر آ گئی نا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کہ جی ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں، اس دن یہ پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی ان کی چھٹی پکی ہے۔ یہ میں آپ کو بارہا کہہ چکا ہوں۔ اب ہم آ جاتے ہیں، عمران خان نے انڈاؤٹڈلی دیکھیں، عمران خان نے میرٹ پہ بات کی، عمران خان نے کوئی اس طرح کی کوئی بات نہیں کی۔ اکارڈنگ ٹو بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ، انہوں نے کہا جی عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ ہم فوج کے ساتھ بات چیت کریں، چونکہ پی ایم ایل این تو ویک ہے، کمزور ہے، ان کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے، ان کی تو حکومت بھی کسی اور کی مرہون منت ہے، تو کیوں نہ ہم ان سے بات کریں جن کی مرہون منت یہ اقتدار میں آئے ہیں۔ تو ناظرین، پی ٹی آئی کا موقف واضح ہے، پی ٹی آئی کل بھی پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے ساتھ بات چیت نہیں کرنا چاہتی تھی، آج بھی وہ ان کے ساتھ بات چیت نہیں کرنا چاہتے۔ وجہ رانا ثناءاللہ صاحب نے خود ہی بتا دی، انہوں نے کہا جی کہ محسن نقوی، فیصل واڈا اور ہمارے جو وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب ہیں، یہ سارے آپس میں کزن ہیں، انہی کی حکومت ہے، ہم تو ویسے ہی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ رانا ثناءاللہ صاحب بارہا یہ کہہ چکے ہیں، عمران خان اس لیے باہر آنا چاہتا ہے کہ ہم سب کو اندر کر دیں، جتنے سیاستدان ہیں سب۔ ناظرین، جب یہ عمران خان کا دور اقتدار ختم ہو رہا تھا تو پی ایم ایل این نے اور پی ڈی ایم نے یہ ایک ریومر پھیلایا، انہوں نے کہا جی کہ عمران خان فیض حمید کو تا حیات چیف آف آرمی اسٹاف لگانا چاہتا تھا، انہوں نے کہا جی کہ عمران خان صدر پاکستان بننا چاہتا تھا، انہوں نے کہا جی کہ عمران خان عدالتوں پہ قبضہ کرنا چاہتا تھا، عمران خان ہماری جانوں کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ ناظرین، جتنی باتیں عمران خان کے مخالفین نے کی، ساری انہوں نے آ کے یہاں پہ ان کو ایکٹیولی امپلیفائی کر دیا ہے۔ آپ کو میں ثبوت دے دیتا ہوں۔ اب آپ یہ دیکھیں، اقتدار کو طول دینے کے لیے انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کا سہارا لیا، عدالتوں کو کمزور کیا، ججز کو انہوں نے وہاں سے ہلایا، اب فیلڈ مارشل کا عہدہ دے دیا، اور اس کے علاوہ جو ہی پی ٹی آئی کے لیے کوئی نہ کوئی نرم گوشہ پیدا ہوتا ہے تو یہ کیا کرتے ہیں، یہ اٹھ کے وہاں پہ روڑے اٹکاتے ہیں۔ ناظرین، ان کا پلان یہ ہے کہ عمران خان ساری زندگی جیل میں رہے اور یہ ساری زندگی اقتدار میں رہیں، ایسا پاسبل نہیں ہے۔ جنرل ایوب خان صاحب ہوا کرتے تھے، جنرل ضیاء الحق صاحب ہوا کرتے تھے، پرویز مشرف صاحب ہوا کرتے تھے، ناظرین یحییٰ خان صاحب ہوا کرتے تھے۔ کسی کو یاد ہے وہ کہاں ہیں؟ مجھے دیکھیں، میں نے پاز اس لیے لیا کہ مجھے تو نہیں یاد وہ کہاں ہیں۔ ضیاء الحق صاحب کے بارے میں اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے، پتہ نہیں کہاں گئے۔ ناظرین، یہ جو زندگی ہے بالآخر ایک دن ختم ہو جانی ہے، اور ختم ہونے کے بعد آپ کے کیے گئے اعمال آپ کے ساتھ زندہ رہیں گے۔ جنرل عاصم منیر صاحب اس قوم کا مان ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ جنرل عاصم منیر صاحب جس طرح جنرل راحیل شریف صاحب اپنا ایک نام چھوڑ کے گئے، دبدبہ چھوڑ کے گئے، سملرلی اگر ہم بات کریں اور بھی کئی ایسے آرمی چیفز ہیں جنہوں نے اپنا نام اور دبدبہ وہ چھوڑ کے تو وہ وہیں پہ چھوڑ کے ایگزٹ کر گئے، اور انہوں نے ملک اور قوم کے اوپر احسان کیا۔ ہم یہ چاہتے ہیں اور امیدیں جنرل عاصم منیر صاحب سے وابستہ ہیں، پوری کی پوری 25 کروڑ عوام دیکھ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس جنرل کی صورت میں پاکستان کو آئین اور قانون کی بالادستی نصیب ہو، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں یہ جو پولیٹیکل انارکی ہے یہ ختم ہو جائے، پاکستان آگے بڑھے۔ اللہ حافظ۔